बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुआ से मुताल्लिक़ आयात कुरानी। कुरान करीम की सूरह ज़ारियात आयत 56 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, तर्जुमा, और मैंने जिन्नों और इंसानों को सिर्फ इसलिए पैदा किया है कि वो मेरी इबादत करें। सूरह मोमिन आयत 20 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, तर्जुमा, और आपके रब ने फरमाया कि मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा। जो लोग मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं वो अनकरीब जलील होकर जहन्नुम में दाखिल होंगे। सूरह आराफ आयत 55 में रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, तर्जुमा, लोगों अपने रब से आजिज़ी से और चुपके चुपके दुआ मांगो। सूरह मोमिन आयत 65 में इरशाद बारी ताला है, तर्जुमा, वो जिंदा है जिसे मौत नहीं, इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, तो उसको पुकारो इबादत को इसके लिए खालिस करके। हर तरह की तारीफ अल्लाह ही के लायक है जो तमाम जहानों का रब है। सूरह बकरा आयत 186 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, तर्जुमा, और ए पैगंबर, जब तुमसे मेरे बंदे मेरे बारे में दरियाफ्त करें तो कह दो कि मैं तुम्हारे पास हूँ। जब कोई पुकारने वाला मुझे पुकारता है तो मैं उसकी दुआ कबूल करता हूँ। सूरह नमल आयत 26 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, तर्जुमा, भला कौन है जो बेकरार की दुआ कबूल करता है जब वो इससे दुआ करता है, और कौन इसकी तकलीफ को दूर कर देता है। सूरह अल इमरान आयत 38 में हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम की दुआ यूं ख़त्म होती है, तर्जुमा, या अल्लाह, बेशक आप दुआ सुनने और कबूल करने वाले हैं। दुआ से मुताल्लिक़ अहादीस मुबारका। कुरान करीम की आयत के बाद अब हम दुआ के मौजू पर अहादीस रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करते हैं। सनन तरमज़ी, अबू दाऊद और इब्न माजा में हज़रत नौमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ ऐन इबादत है। और फिर सूरह मोमिन की आयत नंबर 20 तलावत फरमाई, जिसका तर्जुमा है, आपके रब ने फरमाया है, तुम मुझसे दुआ मांगो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा। जो लोग मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं वो अनकरीब जलील होकर जहन्नुम में दाखिल होंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी तरमज़ी और इब्न माजा में एक और हदीस के मुताबिक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के नज़दीक दुआ से ज़्यादा कोई चीज़ काबिल पजीराई नहीं है। एक और हदीस में जो हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है, रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ इबादत का मगज़ है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से एक और हदीस मरवी है, जो शख्स अल्लाह ताला से सवाल नहीं करता अल्लाह ताला इससे नाराज़ हो जाते हैं। यही नहीं कि अल्लाह ताला नाराज़ हो जाते हैं, खालिक कायनात व मालिक कुल की रहीमी और करीमी तो मुलाहिज़ा फरमाइए। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, अल्लाह ताला कामिलुल हया और करीम है। जब कोई बंदा इसके सामने हाथ फैलाता है तो इसे शर्म आती है कि इसे खाली और नाकाम लुटाए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स भी दुआ करता है तो अल्लाह ताला या तो उसे वही चीज़ अता कर देते हैं या इसके बराबर किसी बुराई को इससे दूर फरमा देते हैं, बशर्ते कि इसने किसी गुनाह या कता रहमी के लिए दुआ ना की हो। सही बुखारी और सही मुस्लिम की मुत्तफ़िक़ अलैहि रवायत में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से हर शख्स की दुआ कबूल होती है जब तक वो जल्दी ना करे, यानी वो कहे कि मैंने बहुत दुआ की लेकिन मेरी दुआ कबूल ही नहीं होती। मुस्लिम में इसी मौजू पर एक और हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بندے کی دعا قبول کی جاتی ہے جب تک وہ کسی گناہ یا قطع رحمی کی دعا نہ مانگے، جب تک وہ جلدی نہ کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا، جلدی کرنے سے کیا مراد ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بندہ یہ کہے کہ میں نے بہت دعائیں مانگی، میں نہیں خیال کرتا کہ میری دعا قبول ہوگی، پس وہ تھک ہار کر دعا مانگنا چھوڑ دیتا ہے۔ اسی زمن میں مسند احمد اور مستدرک حاکم میں حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں مزید تفصیل ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان دعا مانگے اور اس میں کوئی ایسی دعا نہ ہو جس میں گناہ اور رشتے ناطے توڑنے کا ذکر ہو، تو اللہ تعالیٰ دعا مانگنے والے کو ان 3 چیزوں میں سے ایک چیز ضرور عطا فرماتے ہیں۔ یا تو اس کا مقصد جلد پورا کر دیتے ہیں، یا اس کی دعا کو آخرت کے لیے ذخیرہ بنا دیتے ہیں، یا دعا مانگنے والے کو کوئی اسی درجے کی مصیبت دور کر دیتے ہیں جتنی کہ اس نے دعا میں اپنے نفع کی خواہش کی تھی۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن کر عرض کیا، اب تو ہم خوب دعا مانگا کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا فضل بہت زیادہ ہے، اس کے یہاں مانگنے والے کو دینے سے گھاٹا نہیں آتا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب مانگو تو ہمیشہ اللہ سے مانگو، اور جب مدد چاہو تو اللہ ہی سے مدد چاہو۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر شخص کو چاہیے کہ وہ اپنی تمام حاجات کا سوال اپنے رب سے کرے، یہاں تک کہ اگر جوتوں کا تسمہ ٹوٹ جائے تو اس کا سوال بھی اللہ سے کرے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ حتیٰ کہ نمک بھی اللہ تعالیٰ ہی سے مانگے۔ دعا کے متعلق قرآن و احادیث مبارکہ کا خلاصہ۔ ان سب قرآنی آیات اور احادیث سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ مجھ سے دعا کرو، میں قبول کروں گا۔ اگر کوئی دعا نہ کرے تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں، اور قرآن مجید میں دعا نہ مانگنے کو تکبر سے تعبیر کیا گیا ہے۔ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دعا عبادت ہے، دعا عبادت کا مغز ہے۔ اپنی ہر حاجت اللہ رب العالمین سے مانگنی چاہیے۔ جب کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں ہاتھ پھیلاتا ہے تو اسے خالی و ناکام نہیں لوٹایا جاتا۔ ان واضح احکامات کے باوجود عام طور پر ہم اپنی ضروریات کے لیے اپنے مہربان مالک و خالق کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی بجائے اپنے جیسے انسانوں ہی کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں۔ حالانکہ مشاہدہ بتاتا ہے کہ جب کسی انسان سے کچھ مانگا جائے تو وہ اکثر ناراض ہو جاتا ہے، اور ادھر یہ حال ہے کہ اگر اللہ رب العزت سے نہ مانگا جائے تو وہ ناراض ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان تو خود محتاج ہے کہ وہ اس خالق کائنات سے مانگے، اور اللہ بدیع السماوات والارض تو ہے ہی، غنی و حمید بھی ہے۔ قرآن کریم میں جہاں دعا مانگنے کے لیے فرمایا گیا ہے، وہاں دعاؤں کے الفاظ بھی بتا دیے گئے ہیں۔ ان دعاؤں میں وہ دعائیں بھی شامل ہیں جو اللہ کے نبیوں، پیغمبروں اور نیک بندوں نے اللہ تعالیٰ کے حضور میں مانگی۔ اسی طرح احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی ہر موقع محل اور ہر ضرورت کے لیے دعاؤں کی تفصیل و تلقین ملتی ہے۔ خدا حافظ۔